ابو لہب کون تھا؟ उसने क्या कुछ किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम का बदतरीन दुश्मन अबू लहब था, जिसने बेइज्जत के बाद से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अदावत और बुग़्ज़ पाल लिया और अपनी नफरत का खुलकर इजहार कर दिया। उसने ना सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बल्कि मुसलमानों को तरह तरह से सताया, उन पर मजालिम ढाए और इस्लाम का वजूद मिटाने की कोशिश करने वाले ग्रोह में पेश रहा। कुरान मजीद में उसके बारे में इरशाद होता है, अबू लहब के दोनों हाथ हलाक हो गए और वो खुद हलाक हो गया। आपको बताएंगे उस दुश्मन का जिसका जिक्र कुरान पाक में भी हुआ, उसने ऐसा क्या किया था और उसका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक क्या था, उसकी बीवी कौन थी और उनका आपकी जिंदगी में क्या किरदार रहा। क्या आप जानते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की खबर सुनकर अबू लहब ने क्या रद्द-ए-अमल दिया? इस वीडियो में उसके बारे में आपको मुकम्मल मालूमात फराहम करेंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है वीडियो को आखिर तक देखिएगा। नाज़रीन, अबू लहब कुरैशी सरदार था। इसका असल नाम अब्दुल इज़्ज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब और इसकी कुनियत अबू तबा थी। इसका रंग सेब की तरह दमकता हुआ और चेहरा हसीन था। इसका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत करीबी रिश्ता था, यानी ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे। मालदार था, तबीयतन वकील था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत की खबर इसे इसकी लौंडी सोबिया ने दी, तो इस खुशी में इसने सोबिया को आजाद कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत से पेशतर ही वफात पा चुके थे। बड़ा चच्चा होने की हैसियत से अपने आप को बाप का कायम मुकाम समझकर इसने अपनी तबीयत के खिलाफ इस खुशी का इजहार किया था, या इसे करना पड़ा। ये इसके बुखल ही का नतीजा था कि जब आपके दादा हजरत अब्दुल मुत्तलिब फौत होने लगे तो उन्होंने आपकी खफालत उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 8 बरस थी, अबू लहब की बजाय अबू तालिब के सुपुर्द की, जो माली लिहाज से अबू लहब की निस्बत बहुत कमजोर थे। अबू लहब की बीवी उम्मे जमील, इसका असल नाम उर्वा बिन्ते हरब है, जबकि कुनियत उम्मे जमील थी। ये अबू सुफियान की बहन थी और भेंगी थी, जिसकी वजह से लक़ब औरा यानी कानी है। अपने बदबख्त शोहर अबू लहब यानी अब्दुल इज़्ज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब की तरह, अपने बदबख्त शोहर अबू लहब की तरह इसको भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सख्त तरीन अदावत थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान को दुख और अजियत पहुंचाने में ये सबसे आगे होती। अबू लहब के 2 बेटे उतबा और उतीबा थे, जिनके निकाह में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 बेटियां थीं। अबू लहब की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अदावत नबूवत के बाद शुरू हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत के बाद 3 साल तक इस्लाम की तबलीग व इरशाद का काम निहायत खुफिया तौर पर होता रहा। फिर जब यह हुक्म नाजिल हुआ, अपने करीबी कुंबे वालों को अल्लाह के अजाब से डराओ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हुक्म की तामील में बनु हाशिम और बनु अब्दुल मुत्तलिब को अपने यहाँ खाने पर बुलाया। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सामने ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत पेश की, तो अबू लहब झट से बोल उठा, देखो ये सब हजरात तुम्हारे चच्चा या चच्चाजाद भाई हैं। नादानी छोड़ो और ये समझ लो कि तुम्हारा खानदान सारे अरब के मुकाबले की ताब नहीं रखता और मैं सबसे ज्यादा हकदार हूं कि तुम्हें पकड़ लूं। बस तुम्हारे लिए तुम्हारे बाप का खानवादा ही काफी है, और अगर तुम अपनी बात पर अड़े रहे और अरब के सारे कबाइल तुम पर टूट पड़े, तो ऐसी सूरत में तुमसे ज्यादा और कौन शख्स अपने खानदान के लिए शर और तबाही का बाइस बन सकता है। अबू लहब की ये तल्ख और तुर्श बातें सुनने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोशी इख्तियार कर ली और दूसरे लोग भी उठकर अपने घरों को चले गए। नाज़रीन, चंद दिन बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा अपने क़राबतदारों को मदऊ करके अपनी दावत जरा खुलकर पेश की, जिसके नतीजे में आपके छोटे चचा अबू तालिब ने खुलकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिमायत का ऐलान कर दिया, मगर साथ ही ये भी कह दिया कि मैं जाती तौर पर अब्दुल मुत्तलिब का दिन छोड़ने को तैयार नहीं हूँ। अबू तालिब की इस हमीयत के जवाब में अबू लहब कहने लगा, खुदा की कसम, ये यानी दावत तौहीद बुराई है, लिहाजा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ दूसरों से पहले तुम खुद ही पकड़ लो। इसके जवाब में अबू तालिब ने कहा, अल्लाह की कसम, जब तक जान में जान है हम इसकी हिफाजत करते रहेंगे। इस दूसरी दावत का इतना फायदा जरूर हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यकीन हो गया कि मुअज़्ज़िज़ीन बनु हाशिम में कम से कम एक आदमी यानी अबू तालिब ऐसा है जिसकी हिमायत पर एतमाद किया जा सकता है। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरा जुर्रतमंदाना कदम उठाया। एक दिन आप कोहे सुफा पर चढ़ गए और एक फरियादी की तरह आवाज लगाई और कुरैश के कबीले का नाम लेकर पुकारा और कहा, ए बनु फहर, ए बनी अदी, ए बनी काब वगैरह वगैरह, हत्ता के सब कबाइल के काबिल जिक्र अशखास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इकट्ठे हो गए और जो ना पहुंच सका उसने अपना नुमाइंदा भेज दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऊंची जगह पर खड़े हो गए और लोगों से पूछा, अगर मैं तुमसे ये कहूं कि इस पहाड़ी के पार एक लश्कर जमा है जो तुम पर हमला करने वाला है, तो क्या तुम मेरी बात मान लोगे? सबने यक जुबान होकर कहा, हाँ, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतल्लिक हमारा हमेशा सच का तजुर्बा रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा तो सुन लो कि मैं तुम्हें एक सख्त अजाब से खबरदार करने के लिए भेजा गया हूँ, लिहाजा तुम अपने आप को जहन्नुम से बचाओ, मैं तुम्हें अल्लाह से बचाने का कुछ इख्तियार नहीं रखता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी इतना ही कह पाए थे कि अबू लहब यकदम भड़क उठा और कहने लगा, सारा दिन तुम पर हलाकत हो,
کیا اس بات کے لیے تو نے ہمیں جمع کیا تھا؟ اگرچہ ابو لہب کی اس بدتمیزی کی وجہ سے یہ اجتماع کچھ نتیجہ خیز ثابت نہ ہوا، تاہم اس کا یہ فائدہ ضرور ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حسب ارشاد باری اپنے پورے قبیلے کو اپنی دعوت سے آگاہ کر دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پکار مکہ کے ایک ایک فرد تک پہنچ گئی، اور ابو لہب کی بدخلقی اور گستاخی کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے یہ سورت لہب نازل فرمائی۔ یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ کے دشمن تو اور بھی تھے، بلکہ ابو لہب سے بھی زیادہ تھے، تو ان تمام دشمنوں میں صرف ابو لہب کا ہی قرآن مجید میں نام لے کر ذکر کیوں کیا گیا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ درج ذیل دو وجوہات کی بنا پر ابو لہب کا جرم واقعی اتنا شدید جرم تھا کہ قرآن میں اس کا نام لے کر اس کی مذمت کی گئی۔ پہلی وجہ یہ تھی کہ عرب میں کوئی باقاعدہ حکومت تو تھی نہیں جہاں فریاد کی جا سکے، لے دے کر ایک قبائلی حمیت ہی وہ چیز تھی جو ایسے اوقات میں کام آتی تھی۔ مظلوم شخص فوراً اپنے قبیلے کو داد رسی کے لیے پکارتا اور پورا قبیلہ اس کی حمایت میں اٹھ کھڑا ہوتا، اس لیے اس کو اضطراراً بصلہ رحمی کا لحاظ رکھنا پڑتا تھا۔ ابو لہب ہی وہ واحد بدبخت شخص ہے جس نے اس دور کے واجب الاحترام قانون کو توڑ کر اپنے قبیلے کے ساتھ مل کر آپ کی مخالفت کی۔ علاوہ ازیں جب بنو ہاشم اور بنو مطلب کو معاشرتی بائیکاٹ کی وجہ سے شعب ابی طالب میں محصور ہونا پڑا تو اس وقت بھی ابو لہب نے اپنے قبیلے کا ساتھ نہیں دیا، اور یہ واضح ہے کہ شعب ابی طالب کے محصورین میں بہت سے ایسے لوگ بھی شامل تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائے تھے، تاہم قبائلی حمیت کی بنا پر انہوں نے سب کچھ گوارا کیا تھا اور قانون کے احترام کا حق ادا کیا۔ حد یہ ہے کہ آپ کے چھوٹے چچا ابو طالب نے آپ کی حفاظت کے لیے زندگی بھر قریش مکہ کی مخالفت مول لی، حالانکہ آخری دم تک وہ ایمان نہیں لائے تھے۔ دوسری وجہ یہ تھی اس قبائلی معاشرے میں چچا کو بھی باپ کا درجہ حاصل تھا، بالخصوص اس صورت میں کہ حقیقی والد فوت ہو چکا ہو۔ اس لحاظ سے بھی ابو لہب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کا فریضہ بطریق احسن بجا لانا چاہیے تھا، خواہ وہ ایمان لاتا یا نہ لاتا، مگر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی بجائے بغض و عناد میں اتنا آگے نکل گیا کہ اس کا شمار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صف اول کے دشمنوں میں ہوتا ہے۔ اس نے کوہ صفا پر جس بدخلقی اور گستاخی کا مظاہرہ کیا، اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاموش رہنے کی وجہ بھی یہی تھی کہ معاشرتی سطح پر ابو لہب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے باپ کے مقام پر تھا، اور باپ ہونے کے ادب کا تقاضا بھی یہی تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہتے، لہٰذا اس کی اس بدتمیزی کا جواب اللہ تعالیٰ نے خود اس کا نام لے کر دیا۔ واضح رہے کہ تبت یدا ابی لہب سے مراد یہ نہیں کہ جسمانی لحاظ سے ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں، بلکہ یہ بد دعا کی قسم کے کلمات ہیں جو ناراضی اور خفگی کے موقع پر لیے جاتے ہیں، اور ایسے الفاظ صرف عربی میں نہیں ہر زبان میں پائے جاتے ہیں۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی اسماء بنت ابو بکر کا بیان ہے کہ جب سورہ لہب نازل ہوئی اور ام جمیل نے اس کو سنا تو غصے میں بھری ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں نکلی۔ اس کے ہاتھ میں پتھر تھے اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نفرت میں اپنے ہی کچھ اشعار پڑھتی جا رہی تھی۔ جب حرم میں پہنچی تو وہاں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یا رہی ہے اور مجھے اندیشہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر کوئی بے ہدا حرکت کرے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے دیکھ ہی نہ سکے گی۔ چنانچہ ایسے ہی ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے موجود ہونے کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ دیکھ سکی، اور اس نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، میں نے سنا ہے کہ تمہارے صاحب نے میری ہجو کی ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اس کے گھر کے رب کی قسم انہوں نے تیری کوئی ہجو نہیں کی۔ اس پر وہ واپس چلی گئی۔ ناظرین، اس کے بیٹوں عتبہ اور عتیبہ کے نکاح میں حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادیاں حضرت رقیہ اور حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہما تھی۔ اس صورت کے نزول کے بعد ابو لہب نے ان دونوں صاحبزادیوں کو طلاق دلوا دی۔ عتبہ کا واقعہ بڑا عبرتناک ہے کہ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہزادی کو طلاق دینے کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی بھی کی، جس پر سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے ہلاکت کی دعا کی۔ چنانچہ ایک سفر میں بڑی حفاظتوں کا انتظام کر لینے کے باوجود ایک شیر نے اسے پھاڑ ڈالا۔ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو لہب کے بیٹے عتبہ سے کی تھی، اور ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو لہب کے دوسرے بیٹے عتیبہ سے کی تھی۔ اور سیرت میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان دونوں بیٹیوں کو ان کی رخصتی سے قبل ہی طلاق ہو گئی تھی، کیونکہ جب سورہ لہب نازل ہوئی تو اللہ کے دشمن ابو لہب نے اپنے بیٹوں کو انہیں طلاق دینے کا حکم دیا۔ ناظرین، جب ابو لہب کے بیٹے عتیبہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں انتہا درجے کی گستاخی کرتے ہوئے غلیظ زبان استعمال کی، حتیٰ کہ یہ بدبخت آقا دو جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جھپٹ پڑا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کرتہ مبارک کو پھاڑ ڈالا۔ عتیبہ بن ابو لہب کی اس حرکت سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر کو شدید صدمہ پہنچا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زبان سے یہ الفاظ ادا ہوئے، اے اللہ اپنے کتوں میں سے کسی کتے کو اس پر مسلط فرما دے۔ اللہ کے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ادا ہونے والا ہر لفظ پتھر پر لکیر کی مانند ہوتا ہے، یعنی کہ اللہ رب العزت اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو ہر صورت پورا فرماتا ہے۔